हाँ तो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं नवाज खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सामिर खान व्लॉग। दोस्तों, पिछले व्लॉग में हमने ईरान और इराक की जंग के बारे में आपको बताया था, जिसके बारे में हमने ये कहा था कि इराक में सद्दाम हुसैन ने ईरान पर हमला क्यों किया था और ये जंग जो 8 साल चली थी इसका नतीजा क्या निकला था। और इसके बाद जब इराक ने कुवैत पर हमला किया और उस कुवैत को बचाने के लिए अमेरिका ने पूरे नेटो फोर्स के साथ इराक पर हमला किया, तो किस तरह इराक की तबाही हुई थी। तो ये सब हमने अपने पिछले पूरे व्लॉग में आपको बताया था। अब दोस्तों, हम अपने इस व्लॉग में आपको बताते हैं कि असल में हिजबुल्लाह जो तंजीम है लेबनान की, वो किस तरह वजूद में आई और आते ही उसने लेबनान से इजरायली कब्जे को किस तरह ख़त्म किया और आलमी फोर्स जो वहाँ डेरा जमाए बैठी थी उनको निकल जाने पर मजबूर कैसे किया। ये सारी चीज़ें हम आपको अपने इस व्लॉग में बताने जा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, 80 की दहाई में जब ईरान इराक वॉर चल रही थी तो बॉर्डर पे एक ऐसा मंजरनामा पेश आया कि जिसने दिल दहलाने के लिए काफ़ी था। दोस्तों, ईरान के बॉर्डर पर बहुत सारे बच्चे जो कि सर पे लाल रंग की हेलमेट पहने हुए थे, बहुत सारे बच्चे वहाँ खड़े हुए थे जिनके हाथ में हथियार तो कोई नहीं था, बस एक चाबी थी जो उनके मजहबी लीडर और सियासी रहनुमाओं ने उनके हाथ में दी थी और ये कहा था, आप लोग इस चाबी से जन्नत के दरवाजे खोलेंगे। ईरान के वो 9 उम्र बच्चे खाली ज़मीन पर दौड़ते जाते और कुछ ही फासले पर एक धमाके खेज बम से फटते जाते। दरअसल दोस्तों, इन बच्चों को उनके सियासी लीडर और मजहबी रहनुमाओं ने जज्बाती से शौक़ शहादत से लबरेज करके एकदम जज्बाती कर दिया था, क्योंकि दोस्तों इराक में ईरान के बॉर्डर पर इराक ने एक बारूदी सुरंगें बिछा रखी थी जिनसे बहुत ज़्यादा जानी और माली नुकसान हो रहा था। यानी कि उन सुरंगों पर ईरान के कोई भी दस्ते या टैंक वगैरह गुजरते थे तो उसके दबाव से ये सुरंगें फट जाया करती थी, जो कि उसमें बारूद वगैरह या बम नस्ब किए गए होते थे। तो इनकलाबी ईरानी फौज ने इसका ये हल निकाला कि ईरान से 9 उम्र बच्चों को भर्ती करना शुरू कर दिया और उनको एक ब्रेन वॉश करके उनको ये बताया गया कि कुछ ही देर में आप जो हैं जन्नत में अपने माँ बाप से या अपने रिश्तेदारों से मिलेंगे। यानी कहने का मतलब ये है कि उन्हें शौक़ शहादत से एकदम बिल्कुल ही समझा दिया था, उनके माइंड में ये बात बिठा दी थी, आप कुछ ही देर में जन्नत में अपने रिश्तेदारों से मिलने वाले हैं। और ये जज्बा शहादत का जो लेक्चर था, जो जज्बाती तकरीर थी, ये सिर्फ मासूम बच्चों को नहीं सुनाई गई थी, बल्कि ईरान में बहुत से ऐसे लोग थे जो जिनको फौज में भर्ती किया गया था और उनको इसी तरीके से उनका ब्रेन वॉश करके उन बारूदी सुरंगों पर दौड़ाने के लिए काम में लिया गया था, ताकि वो लोग दुश्मन के सामने कट मरें लेकिन हार कर वापस ना आए। दोस्तों, इस जज्बे को पैदा करने के लिए ईरानी उलमा अपने नौजवानों के लिए वाक़या करबला से मिसाल लाते थे और उनको बताते थे कि जिस तरह अहले बैत ने कम तादाद में होते हुए भी दुश्मनों के आगे हथियार नहीं डाले, वैसे ही आपको भी करना चाहिए और आप लोग करें। वैसे भी इनकलाब ईरान के बाद ईरानी हुकूमत इस तर्ज अमल को अपना चुकी थी, लेकिन दोस्तों नए ईरान में सब के सब इस सोच के हामिल नहीं थे, बल्कि कुछ लोग ऐसे थे जो इस तर्ज अमल से इख्तिलाफ रखते थे। इन इख्तिलाफ रखने वाले लोगों में ईरान के साबिक वजीर आज़म मेहदी बज़रगान भी शामिल थे। यानी ऊंचे ओहदों पर कुछ लोग ऐसे शामिल थे जो ईरान में इस तर्ज अमल की हिमायत नहीं कर रहे थे। उन्होंने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खुमैनी से इख्तिलाफ करते हुए एक खुला खत लिखा, जिसमें उन्होंने कहा कि करबला में अहले बैत की जो जंग थी वो जारहाना नहीं थी, यानी कि एग्रेसिव नहीं थी, बल्कि वो तो एक डिफेंसिव वॉर थी, क्योंकि दुश्मन उन्हें करबला से कहीं और जाने की इजाज़त नहीं दे रहा था। तो मेहदी बज़रगान ने ये नज़रिया पेश किया कि शहादत वाली बात को लोगों में जंग का जुनून भरने के लिए वाक़या करबला की मिसाल ना दी जाए, क्योंकि करबला में अहले बैत तो जंग करने नहीं गए थे, उनका मिशन तो पीस था, यानी कि अमन था, जंग तो उन पर मुसल्लत कर दी गई थी। बहरहाल दोस्तों, मेहदी बज़रगान का अपना नज़रिया था और ईरानी हुकूमत का अपना नज़रिया। हमने इन दोनों के तारीखी वर्जन आपके सामने रखे हैं। तो दोस्तों,
جس طرح ایرانی حکومت نے عراقی بارودی سرنگوں کو ہٹانے کا جو ایک فارمولا اپنایا تھا، اس ٹیکنیک نے حزب اللہ کے ایک ملٹری کمانڈر حماد موغنیہ کو بہت متاثر کیا۔ دوستو، یہ شخص حماد موغنیہ یاسر عرفات کا باڈی گارڈ بھی رہ چکا تھا، اور اب وہ لبنان سے باہری طاقتوں کو نکالنے کی پلاننگ کر رہا تھا۔ اسے یقین تھا دوستو کہ لبنان کے نوجوانوں میں بھی اگر ایران کے نوجوانوں جیسا جذبہ جہاد اور شوق شہادت والا جنون پیدا کر دیا جائے تو اسرائیل اور امریکہ کی فوجوں کو یہاں سے نکالا جا سکتا ہے۔ دوستو، جب یہ منصوبہ حماد موغنیہ نے اپنے ساتھیوں کو بتایا تو انہیں یہ منصوبہ ایک پاگل پن لگا، کیونکہ ان لوگوں نے کہا کہ یہاں بھلا ایسا کون مجنون دیوانہ ہے جو اپنے آپ کو دھماکے سے اڑا لے۔ دوستو، یاد رکھیے، یہ وہ وقت تھا جب خودکش حملے یا فدائین جیسے حملے اس طرح کے اتنے عام چلن میں نہیں تھے جیسے کہ آج ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ لیکن دوستو، حماد موغنیہ اپنی دھن کا پکا نکلا۔ اس نے ایک ایسے خودکش حملہ اور فدائین، جو بھی آپ کہہ لیں، ایسے لوگوں کی ایک کھیپ تیار کر لی۔ ان لوگوں کو کرنا یہ تھا کہ ایک بارودی ٹرک کو فل رفتار میں لے کے جانا تھا اور اس بلڈنگ سے ٹکرا دینا تھا جس میں ودیشی یا دشمن فوجیں اپنا ڈیرا جمائے بیٹھی تھیں۔ اب حزب اللہ نے لبنان میں غیر ملکی طاقتوں کو اسی طریقے سے نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا۔ اب دوستو، یہ دشمن کون تھے؟ تو یہ دشمن 4 تھے۔ سب سے پہلے تو اسرائیل کی وہ فوج جو 1982 میں لبنان میں داخل ہوئی تھی یاسر عرفات کی PLO تنظیم کو ختم کرنے کے لیے، اور پھر واپس نہیں گئی تھی۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے 2 شہر سیدون اور طاہر پر بھی قبضہ کر لیا تھا، اور وہاں رہ رہے لبنان اور فلسطینی لوگ، جن میں بڑی تعداد تقریباً 3 یا 4 ہزار لوگوں کی بتائی جاتی ہے، ان کو قیدی بنا لیا تھا۔ دوسرا نشانہ ان کا وہ لبنانی عیسائی ملیشیا تھی جو کہ تھی تو لبنان کی لیکن اسرائیل کی حامی تھی۔ ان لوگوں نے، جو کہ عیسائی ملیشیا تھی، انہوں نے فلسطینیوں کے کیمپ میں گھس کر 2000 سے 3000 معصوم بچے اور عورتوں کو قتل بھی کر دیا تھا۔ تیسری اور چوتھے نمبر پر امریکی اور فرانسیسی فوج تھی جو لبنان میں امن کے طور پر شامل تھی، یعنی کہ ڈیرا جمائے بیٹھی تھی وہاں پر۔ اور بھی لوگوں کی وہاں پر فوج تھی دوسرے ملکوں کی، لیکن امریکی اور فرانسیسی فوج زیادہ تعداد میں تھی۔ تو اب حزب اللہ کے سامنے یہ چیلنج تھا کہ وہ لبنان پر اپنا کنٹرول قائم کرے، اور یہ اسی صورت میں ہو سکتا تھا کہ اگر اسرائیل اور اسرائیل کی حامی عیسائی ملیشیا اور وہ عالمی طاقتیں جن میں فرانس اور امریکہ کی فوجیں شامل تھیں، ان کو لبنان سے باہر نکال دیا جائے۔ حزب اللہ جو کہ پورے لبنان کی فائٹر پر ہی مشتمل تھی، تو اب یہ لوگ یہ چاہتے تھے کہ وہ اسرائیلی اور اس کے اتحادی ملیشیا اور وہ عالمی طاقتیں، ان کے فوجی جو کہ لبنان میں امن کے نام پر ڈیرے جمائے بیٹھی ہیں، ان کو جلد سے جلد لبنان سے باہر نکالیں اور حزب اللہ اپنی خود مختاری کا اعلان کرے اور اپنے مشن کو آگے بڑھائے۔ تو اب دوستو، حزب اللہ پوری طرح اپنے ان منصوبوں کو انجام دینے کے لیے تیار تھا۔ تو دوستو، حزب اللہ نے اپنے ان منصوبوں کو کس طرح انجام دیا اور لبنان سے اسرائیل اور ان عالمی طاقتوں کو کس طریقے سے باہر کھدیڑا، یہ سب ہم آپ کو اپنے اگلے ولاگ میں بتائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ آپ کا دوست نواز خان۔